अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता 2 हफ्ते से आलम इस्लाम में गुस्से की लहर दौड़ पड़ी है जब वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के हुक्मरान जमात की एक तर्जुमान ने एक टीवी डिबेट शो में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तौहीन अमेज़ तबसरा किया। नूरपुर शर्मा ने एक टेलीविज़न मुबासे में पैगम्बर इस्लाम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ तौहीन अमेज़ तबसरे किए थे, जिससे हिंदुस्तान और आलम इस्लाम में मज़म्मत की लहर दौड़ पड़ी। 1 दर्जन से ज़ायद ममालिक के साथ साथ बैनुल-अक़वामी तंजीमों ने भी मुतनाज़ा रिमार्क्स की मज़म्मत की। खलीजी ममालिक में हिंदुस्तानी मसनूआत के बाइकॉट की कालें भर गई हैं, जबकि बीजेपी ने नूरपुर शर्मा को मुअत्तल कर दिया है और अपने तर्जुमान से कहा है कि वो अवाम में ज़्यादा ज़िम्मेदारी से बात करें। इसके बाद से तकरीबन 20 ममालिक ने अपने हिंदुस्तानी सफ़ीरों को बुलाया है और बीजेपी पार्टी डैमेज कंट्रोल में चली गई है और पार्टी ने ओहदेदार को अपनी सफ़ों से मुअत्तल कर दिया है और तमाम मज़ाहिब का एहतराम करने पर जोर दिया है। पाकिस्तान में तहरीक लबैक पाकिस्तान TLP ने नमाज जुमा के बाद लाहौर में मार्च किया। TLP के तकरीबन 5000 हामी शहर के मरकज़ में एहतजाज करने के लिए जमा हुए और हुकूमत से इस तबसरे पर भारत के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा किया। TLP के तर्जुमान इरफान रिजवी ने कहा, पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी सुर्ख लकीर हैं। हिंदुस्तान हो या कोई और, इन्हें मालूम होना चाहिए कि इस्लाम के मुहाफिज खामोश नहीं रहेंगे। भारत की 200 मिलियन मजबूत मुस्लिम अक़लियती बरादरी के अरकान ने कई शहरों में मुजाहरे किए, जिसमें एक बड़ा हजूम नई दिल्ली में 17वीं सदी की जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर जमा हुआ। दारुल हुकूमत में कहीं और सोशल मीडिया फुटेज में मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी के तलबा को नूरपुर शर्मा का पुतला जलाते हुए दिखाया गया है। हिंदुस्तानी मकबूजा कश्मीर में हुकाम ने मुश्तिल इलाके का इंटरनेट कनेक्शन काट दिया, मस्जिद में नमाज के इज्तिमात पर पाबंदी लगा दी और जुम्मे को कर्फ्यू नाफिज कर दिया। एक बेसाख्ता बंद के बाइस इलाके के बड़े शहर श्रीनगर में कारोबार बंद हो गए। मुजाहिरीन ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई का मुतालबा किया। पूरी दुनिया में होने वाले मुजाहिरों के जवाब में भारतीय जनता पार्टी BJP के तर्जुमान नूरपुर शर्मा को मुख्तलिफ तफरका अंगेज़ खतूत की बुनियाद पर लोगों को उकसाने के लिए दर्ज 2 मुकदमात में से एक में नामजद किया गया है। भारतीय सहाफ़ी और मुसन्निफ़ा सबा नकवी के खिलाफ भी मुबैना हिंदू मुखालिफ ट्वीट के बाद मुकदमा दर्ज किया गया था। इतवार को BJP ने नूरपुर शर्मा की रुकनीत मुअत्तल कर दी और एक और कारकुन नवीन कुमार जंदाल को सोशल मीडिया पर इस्लाम के बारे में किए गए तबसरों पर पार्टी से निकाल दिया गया। अपने मौक़िफ़ की वजाहत करते हुए नूरपुर शर्मा ने इतवार को ट्विटर पर कहा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उनका तबसरा टीवी बहस के दौरान एक हिंदू देवता की मुसलसल तौहीन और बेइज्जती के जवाब में था, लेकिन इसने अपना बयान वापस ले लिया था। बहुत से हिंदुस्तानी टीवी स्टेशंस बाकायदगी से फ़िरका वाराना मसाइल पर मुबाहिसे की मेज़बानी करते हैं, जहां मुसलमान और हिंदू बोलने वाले एक दूसरे पर चीखते हैं। हम बहसीयत मुसलमान अपने नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए रोल मॉडल हैं, इसलिए गुस्ताखाना तबसरे या हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक कोई भी तौहीन अमेज़ गुफ्तगू बर्दाश्त नहीं की जा सकती। अपने ताज़ा तरीन ट्वीट्स में इमरान खान ने भी BJP हुकूमत की तर्जुमान की मज़म्मत की और ट्विटर पर इसके खिलाफ ट्वीट्स की। इस दफ़ा हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत में अरब ममालिक की तरफ से शदीद रद्द-ए-अमल देखने में आया। भारत भी इस दफ़ा हैरान हो गया और मोदी जैसे फाशिस्ट वज़ीर आज़म को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। जब यह वाक़या रोनुमा हुआ, इस वक्त आगाज़ में बरे-सगीर में बहुत चंद लोगों ने इस वाक़े की निशानदही की, लेकिन अरब ममालिक की तरफ से शुरू से लेकर अब तक शदीद तनकीद की जा रही है और तकरीबन हर अरब मुल्क में भारतीय अशिया का बाइकआउट किया जा रहा है और इन ममालिक में इन अशिया को स्टोर्स गोदामों से निकाल कर ज़ाया कर दिया गया है। मगर यहाँ एक सवाल ये भी पैदा होता है कि माजी में फ्रांस जैसे वाक़यात में जब गुस्ताखाना खाके बनाने की कोशिश की गई, तब अरब ममालिक की तरफ से ऐसा शदीद रद्द-ए-अमल नहीं आया था और यही वजह है कि हम मुसलमानों में ही माजी में भी कहीं ना कहीं ऐसी काली बेरें रही हैं जिनके इस तरह के वाक़यात पीछे खामोश रहने से मगरबी ममालिक और गैर मुस्लिमों को तक़वियत मिलती रही है और गुस्ताखी करने के अंजाम में उनकी हौसला शिकनी नहीं हुई।
اس دفعہ بھی ایک ایسا مسلمان ملک ہے جس نے اس موقع پر خاموشی تو دور کی بات بلکہ اس کے برعکس بھارت کے ساتھ اپنے تعلقات کو آگے بڑھانے کا موقع تلاش کر لیا ہے۔ جی ہاں، یہاں بات ایران کی ہو رہی ہے، جس نے جب دیکھا کہ عرب ممالک نے احتجاج ریکارڈ کرواتے ہوئے بھارت کے ساتھ تجارتی تعلقات کا بائیکاٹ کر دیا تو ایران نے بھارت کو تجارتی آفر کی، اور ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے نورپور شرما کی طرف سے دیے جانے والے بیان کی تو مذمت کی، لیکن ساتھ میں دوگلا پن بھی دکھایا اور دونوں ممالک کے درمیان تجارتی اور اقتصادی تعلقات کو وسعت دینے کے وسیع امکانات کا ذکر کیا، اور کہا کہ ان کوششوں کی نگرانی کے لیے ورکنگ گروپس کی تشکیل ضروری ہے۔ ایران کا شروع سے بھارت کی طرف جھکاؤ زیادہ رہا ہے، اور اس واقعے کے نتیجے میں بھی ایران نے اپنے تجارتی تعلقات کو وسعت دینے کا موقع تلاش کر لیا ہے، جو کہ بحیثیت ایک مسلم ملک ہونے کے بہت غلط قدم ہے۔ فرانس کی دفعہ پی ٹی آئی حکومت کی جانب سے آسیہ ملعونہ کو رہا کر دیا گیا، اور فرانس والے واقعے کے دوران فرانسیسی سفیر کو واپس بھجوانا تو دور کی بات، پی ٹی آئی گورنمنٹ کی طرف سے ایک احتجاجی مراسلہ تک نہیں تھمایا گیا۔ یہ اس ڈر سے کہ کہیں یورپی یونین کے ساتھ تعلقات خراب نہ ہو جائیں اور وہ ہمارے ساتھ تجارت بند نہ کر دیں، معیشت پر بوجھ نہ پڑ جائے۔ ہم فرانس کے ایمبیسڈر کو واپس بھیج کے تعلقات توڑیں گے ان سے، اس کا مطلب کہ یورپین یونین سے ہم تعلقات توڑیں گے۔ اس کا مطلب کیا کہ جو ہماری آدھی ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹس ہیں وہ یورپین یونین میں جاتی ہیں، تو اس کا مطلب آدھی ہماری ٹیکسٹائل ایکسپورٹس وہیں ختم ہو گئی۔ اس کا مطلب بے روزگاری، فیکٹریاں بند ہو جائیں گی، اور اس کے آگے کیونکہ آدھی ہماری مین ایکسپورٹ ٹیکسٹائل ہے، جب ٹیکسٹائل آدھی رہ جائے گی ایکسپورٹ، ہمارے روپے کے اوپر پریشر پڑے گا، روپیہ گرے گا، مہنگائی بڑھے گی، غربت بڑھے گی، تو نقصان ہمیں ہوگا، فرانس کو کوئی نقصان نہیں ہونے لگا۔ دوسرے الفاظ میں اس بیان کو سننے کے بعد نعوذ باللہ یہ مطلب بنتا ہے کہ یورپی یونین کے ساتھ تجارت کی اہمیت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس سے بڑھ کر ہے، اور گزشتہ چند ماہ پہلے جب عمران خان وزیر اعظم تھے اور یوکرین رشیا جنگ کا جب آغاز ہوا تو یورپی یونین نے اس وقت عمران خان کو کہا کہ آپ رشیا کے خلاف بیان دیں، تو اس وقت عمران خان نے یورپی یونین کو منہ توڑ جواب دیتے ہوئے کہا کہ ہم یورپی یونین کے غلام تھوڑی ہیں۔ یہ ذرا سنیں، یورپین یونین کے ایمبیسڈر نے خط لکھا پاکستان کو کہ آپ روس کے خلاف اس کے مخالف سٹیٹمنٹ دیں، اس کے خلاف ووٹ دیں۔ میں یہ یورپین یونین کے ایمبیسڈر سے پوچھتا ہوں کہ کیا آپ نے ہندوستان کو بھی یہ خط لکھا تھا؟ کیا آپ میں سے کسی نے ہندوستان سے کوئی رابطہ توڑا، کوئی ان کی تنقید کی، کوئی تجارت بند کی؟ تو ہم آپ کے سامنے کیا ہیں؟ کیا ہم کوئی غلام ہیں کہ جو آپ کہیں گے ہم کر لیں؟ تو اس کا پھر سے وہی مطلب نکلتا ہے کہ رشیا کی دفعہ عمران خان صاحب کی غیرت جاگ گئی، لیکن ناموس رسالت کی دفعہ کیا یہی غیرت سوئی رہی؟ بحیثیت مسلمان ہمارا ایمان ہے کہ پالنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، رزق دینے والی ذات، اور اس کے لیے وسیلے پیدا کرنے کی ذمہ داری بھی اللہ نے خود لی ہے، اور اگر دین اسلام کے خلاف ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس پر حملہ یا اللہ کی ذات کے خلاف کوئی بھی گستاخانہ عمل کیا جائے گا تو اس پر کوئی نرمی نہیں دکھائی جائے گی اور نہ ہی کسی قسم کا سمجھوتہ کیا جا سکتا ہے۔